अस्सलाम वालेकुम। वीकेंड विद फायजा के एक और एपिसोड के साथ मैं हूं आपकी होस्ट फायजा बुखारी। व्यूअर्स, वैसे तो आजकल भी बहुत सारे ड्रामास बन रहे हैं और लोग उन्हें देख भी रहे हैं, लेकिन कुछ ड्रामास ऐसे होते हैं जो आप ज़िंदगी के उम्र के किसी भी हिस्से में देखें, यादों की एक लंबी फहरिस्त है जो आपके ख्यालों में आ जाती है, जिससे आप खुश हो जाते हैं। इसी तरह वैसे पाकिस्तान में बहुत कमाल के ड्रामास बने जिन्हें लोग आज भी याद करते हैं। इसी तरह 90 की दिहाई की अगर हम बात करें तो 90 की दिहाई में पाकिस्तान में ऐनक वाला जिन के नाम से एक ड्रामा बना, जो कि बेसिकली तो बच्चों के लिए बनाया गया था, लेकिन वो बड़ों में भी यकसा मकबूल था। हफीज़ ताहिर साहब ने इसको डायरेक्ट किया, ए हमीद साहब ने इसको लिखा, और उसकी जो कास्ट थी, लिखने वाले ने कमाल लिखा, डायरेक्ट करने वाले ने भी कमाल का डायरेक्ट किया, और तमाम जो कास्ट थी उन्होंने अपना हक अदा किया। बहुत सारे किरदार थे और कमाल के किरदार थे। उन्हीं में एक किरदार था हामून जादूगर का, जो कि इतना मशहूर हुआ, आज तक उनको लोग हामून जादूगर के नाम से ही जानते हैं। हमारे साथ आज के प्रोग्राम में हसीब पाशा साहब हैं। उनसे हम जानेंगे उनको ये रोल कैसे ऑफर हुआ और फिर उनको पता था कि ये इतना हिट हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम सर। जी अस्सलाम वालेकुम। उल्लू हेलो उल्लू हेलो बच्चे तो ये उल्लू हेलो मेरा जो है ना जी नंबर याद रखा हुआ है, 80 420 80 9211 तुसी 420 तुसी 9211। ओए होए होए, अजीब फिगर थी ये। असल में जब हम स्कूल में पढ़ते थे ना तो मास्टर कहते थे चलो 9211 हो जाओ, 9211 हो जाओ, और तुम बड़ी 420 कर रहे हो, बाज आ जाओ। तो ये कुछ वो मैथमेटिक्स की अदाद थे जिनको हमने मुहावरों में इस्तेमाल कर लिया। वो मेरा वहाँ पे चल गया कि 80 420 80 9211 उल्लू हेलो साथ लगा लिया हमने बच्चों के एंजॉय करने के लिए। तो सर ये आपने खुद लगाया था? हाँ, ये बने, बल्कि इसमें जो मंत्र थे वो भी मैंने, जो हमारे राइटर थे मीसा, वो सिर्फ लिखते थे हामून जादूगर मंत्र पढ़ता है जकूटा जीन आ जाता है, आगे मंत्र नहीं लिखते थे। हामून जादूगर मंत्र पढ़ता है बिल बतौड़ी आ जाती है, मंत्र नहीं होता था। अब चूंकि मैं तेज बोलता था, वो मेरी एक बुराई थी जो अल्लाह ताला ने अच्छाई में कन्वर्ट कर दी, और वो मंत्र मैंने इतनी तेजी के साथ पढ़े कि बच्चों को लगा ये जेन्युइन है। और वो जो मेरे उस्ताद थे उन्होंने कहा कि यार देख, अल्लाह ताला की कोई चीज बेकार नहीं है, जकोटे जिनका काला रंग छोटा कद उसकी कामयाबी का सबब बना। मेरा वो जो तेज बोलना था, मैंने ट्रेनिंग ली पंजाब आर्ट्स काउंसिल से एक्टिंग की। अच्छा। तो मेरे टीचर मुझे क्लास से बाहर निकाल देते थे कि तुम एक्टर नहीं बन सकते, तुम बहुत तेज बोलते हो। तो जब ड्रामा शुरू हुआ और मैंने इतनी तेज से मंत्र पढ़े तो मुझे सीने से लगा लिया। जुबैर खां हमारे थे, कहते हैं यार वाकई तुमने, मैंने कहा जी ये देखें अल्लाह मियां ने मुझे इस काम के लिए बनाया था और आप मुझे क्लास से बाहर निकाल। अल्लाह के हर काम में देखें सर बेहतरी होती है, कोई भी चीज ऐसी नहीं होती फजूल में जिसे हम समझ लेते हैं कि शायद ऐसे ही है। कोई भी शख्स जो है फजूल नहीं है, कोई शख्स, हर हम किसी न किसी के साथ जुड़े हुए। बाज का तो आपका 10,000 रुपए का जूता है, वो तंग कर रहा है और आप मोची की तलाश में बेचैन होते हैं, यार किधरे मोची मिल जाए, उस वक्त वो शख्स भी आपके लिए वजीर आला होता है। बिल्कुल वैसे ही है। अच्छा सर, क्योंकि मेरे प्रोग्राम का फॉर्मेट इस किस्म का है कि हम आपकी बचपन से स्टार्ट लेंगे, आपकी कुछ बचपन की यादें आप हमारे साथ शेयर करें। आप अभी भी वैसे माशाल्लाह बड़े हंसमुख हैं और शरारती भी मुझे लगते हैं, आप बचपन में भी शरारती थे। असल में जो मेरे अंदर वो हो गया ना जी, मुझे जो पुराने दोस्त मिलते हैं, इतना बच्चों के लिए काम किया कि 9 साल टीवी पे चला ऐनक वाला जी, 12 साल से हम हमरा में लाइव कर रहे हैं। ये सर और आपको आपका रिकॉर्ड है माशाल्लाह। और ये आपके 21 साल हो गए। इसके बाद हमसे शहबाज शरीफ ने अपनी गवर्नमेंट में जो आया था, डेंगू आया था, 15 लाख बच्चों को हमने ट्रेंड किया, बताया कि डेंगू से कैसे महफूज रखना है, हिफाजती तदाबीर बताई। और उसके बाद यूनिसेफ ने हमें हायर कर लिया, 2200 प्रोग्राम यूनिसेफ ने हमसे लिए, पूरे पाकिस्तान में हम गए और बच्चों को बताया। आपका जो जल्जला आया बालाकोट में, वहां पे बच्चे डरे हुए थे और स्कूल नहीं जा रहे थे, क्योंकि उन्होंने अपनी पुलिस को मरते देखा, टीचर्स को खून में लथपथ देखा, तो वो स्कूल नहीं जा रहे थे। वहां से एक बंदा आया कि बच्चे स्कूल नहीं जा रहे, खुदा के लिए आप बच्चों को आके, बच्चे आपसे प्यार करते हैं। मुशर्रफ का दौर था, आपको याद होगा। हमें यहाँ से मैं, जकोटा जीन, दीगर भूत परियां वहां पर गए और हम वहां पे जाके तो बच्चों को बताया कि उनको मोटिवेट किया कि आपने मायूस नहीं होना, हम दोबारा हालत में आएंगे इंशाल्लाह, यहाँ पे चिड़ियाघर बनेगा, क्लासें बनेंगी, स्कूल बनेंगे, वो मेरा। फिर उसके बाद नेशनल एक्शन प्लान जो आपका एक बड़ा अहम है, वो कोई इस पे काम नहीं कर रहा। ये एजाज मेरी टीम को हासिल है कि हमने पंजाब में पूरे डिस्ट्रिक्ट जितने भी हमारे सूबे हैं उनमें हमने काम किया, 44 हमने शो किए और बताया कि नेशनल एक्शन प्लान क्या है और हमें इस पे कैसे अमल करना है। ये वो काम है कि जो किसी को पता नहीं, गवर्नमेंट नहीं कर सकी, चैनल्स नहीं कर सके, नहीं कर सके, ये हमें एजाज हासिल है जी कि रिकॉर्ड में है। क्योंकि जो हम ऐनक वाला जिन ड्रामा करते हैं, वहाँ एक ब्रिगेडियर कामरान साहब आए थे, उन्होंने कहा कि यार आप इतना अच्छा फौज को बता रहे हैं, आप हमारे जो हीरो हैं, शोधा है हमारी 65 की जंग के 71 के, आप उनको इतना अच्छा एक्सप्लेन कर रहे हैं, यार ये काम तो कोई भी नहीं कर रहा। और हम ऐनक वाले जिन में बताते हैं कि हमारे हीरो कौन है, उनमें मेजर शबीर शरीफ, राशिद मिनहास हो गए, अजीज भट्टी हो गए, इनके बारे में बताते हैं बड़े खूबसूरत अंदाज में कि बच्चे याद करते हैं।
उन्होंने कहा कि यार मैं पता ही नहीं। उन्होंने फिर पंजाब आर्ट काउंसिल से कहा कि इसको पूरे पंजाब में लेकर जाओ, फिर वो हमें लेकर गए सरकारी सतह पर, हमने वो नेशनल एक्शन प्लान भी किया। और इसके अलावा जो बात थी, इस तमाम काम के सिले में 4 मरतबा मेरा नाम गया है प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस के लिए। अताउल्लाह कासमी साहब ने 3-4 साल मेरा ड्रामा देखा जब वो अलहमरा में, उन्होंने इस ड्रामे की इजाजत दी थी। पहले उन्होंने इजाजत दी तो 1 साल के बाद मैंने उनको बुलाया, मैंने कहा सर जो आपने इजाजत दी थी एनक वाला लाइव अलहमरा में देखी, वो देखे। उन्होंने देखा, उससे पहले भी देखा तो उन्होंने ड्रामा शुरू में कहते हैं यार पाशा तुमने तो बड़ी जबरदस्त चेंज कर दी है, तुम्हें कितने पैसे मिल रहे हैं? बड़ा चुंगा मिलता था, चुंगा सर। मैंने कहा सर 2000 इतने जबरदस्त मिले। हबीब अपने पीओ कहते हैं हबीब इनके 4000 कर दो। 4000 हो गए, टीम खुश हो गई। फिर अगले साल आए, 2 साल हो गए एनक वाले जिनको होते हुए लाइव दिखा रहे हैं। फिर वो आए, फिर हमने ड्रामा हमने चेंज किया। हम हर दफा 3-4 माह के बाद 25-30% चेंज कर देते हैं, क्योंकि एवरी वन वांट्स चेंज इन हिज लाइफ। हम 2 साल से ज्यादा हुकूमत को बर्दाश्त नहीं करते। तो उन्होंने 1 साल के द्वारा नहीं, हाँ कैसे करते। मेरी कामयाबी भी यही है कि अगर 12 साल से लाइव दिखा रहा हूँ तो उसमें मैं चेंजेस लाता रहता हूँ। सर तो ये आइडियाज आपके होते हैं? जी, ये जो है लाइव दिखाता हूँ, ये आइडियाज मेरे हैं, ये मैंने लिखा है। मैजिक उसमें जो मैं करता हूँ वो मेरे हैं। तो फिर 2 साल के बाद कासमी साहब ने दोबारा देखा, फिर अताउल्लाह कासमी साहब फिर चेंज देखी, फिर 4 से 8 कर दिए। वो 3 साल मेरा ड्रामा देखते रहे और मुझे 20,000 तक ले गए। उसके बाद हर साल उनको बुला लेता था मैं। उन्होंने ही ये ड्रामा शुरू किया और 2000 से 20,000 रुपए तक उन्होंने मेरा जो है ना रेट मेरे फनकारों को किया कि यार तुम, हाँ उन्होंने कहा कि तुम इतना काम कर रहे हो बच्चों के लिए, तुम डिजर्व करते हो कि तुम्हारा नाम प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस के लिए दिया। तो अभी तक आपको मिला नहीं है? उन्होंने बहुत कोशिश की, लेकिन पता नहीं जी इस्लामाबाद में कौन से शहनशाह जिन्नात बैठे हुए हैं। पंजाब में तो मेरा नाम से जा रहा है, 4 साल से जा रहा है। लेकिन वहाँ पे कुछ जिन बैठे हुए हैं जो रातों रात हमून जादूगर को गायब कर दे। तो सर वो आपके मंत्र शंत्र काम नहीं आ रहे? नहीं जी, वो उन पे मेरा सर्च करिए जो जिन्नात है वो वाले मंत्र पढ़ के कुछ सुना देना, उन पे भी फूंक मार दे। उन पे मेरा जादू नहीं चलता। वो इससे बड़े से बड़ा जिन वहाँ पर बैठा हुआ है इस्लामाबाद में। वहाँ पे वो बच्चों को शायद कंसीडर नहीं करते, उनको समझ नहीं आती। यहाँ पे तो हुकूमतें भी जादू से सुना चल रही हैं। हाँ, अब तो ये है कि अब इन्हें हमारी कदर करनी चाहिए। अब ये जो है ना जिन जादूगर परियां और तकबीज धागे वालियों का दौर है, तो शायद आपके मजीद आ जाए, क्योंकि हमें इमरान खान साहब ने हमने फंड रेजिंग में हमने बड़ा काम किया। आपने डियाना के सामने भी परफॉर्म किया ना? जी, लेडी डियाना पे हमने किया, शौकत खाना में जो फंड रेजिंग की वहाँ हमारी टीम गई, वहाँ पे लेडी डियाना आई थी। फिर उसके बाद हमें ये कोयटा लेकर गए और तारीख का सबसे बड़ा शो उस वक्त 4 करोड़ रुपए का, जिसमें हैगा था, फारूक कैसर थी हमारी टीम, इमरान खान साहब जहाज में भी वहाँ लेकर गए, सरीना में टराया और उन्होंने वादा किया था कि यार वहाँ बहुत बड़ा शो था, वहाँ को शायद यूब स्टेडियम था वहाँ पे, हमें वो लेकर गए कोयटा में, हमारा शो कराया उन्होंने, 2 शो हुए और रिकॉर्ड उन्होंने इकट्ठा किया फंड रेजिंग के लिए। तो सर जब खान साहब हुकूमत में आए तो क्या दोबारा भूल गए। अब इसकी ये है कि जब पहली गवर्नमेंट थी कि जब बिलावल भुट्टो साहब छोटे थे, बख्तावर छोटी थी, तो हमारा जो रिकॉर्डिंग थी एनक वाले जिन की 2 दिन पहले हमें हर सूरत में एपिसोड मुकम्मल करना होता था। अच्छा। और 1 दिन पहले ये बिलावल हाउस में जाता था, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर के बच्चे, जरा कि हम प्राइम मिनिस्टर के बच्चे हैं, 1 दिन पहले एनक वाला जिन देखते थे और स्कूल में जाके बताते थे आज जकोटा ये करेगा, आज बिल बतौड़ी ये कर, जी ये आज देखना हमून को ये मार पड़ेगी गायब। अच्छा, वो अगले दिन स्कूल में जाके, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर के बच्चे थे और वो बताया करते थे, और जब तक उनकी गवर्नमेंट रही है हमारा ड्रामा बंद नहीं हुआ। फिर इमरान खान साहब ने वादा किया कि जब भी हमारी गवर्नमेंट आएगी मैं आपको प्रोड्यूसर बनाऊंगा, बच्चों के लिए स्पेशल चैनल बनेंगे। वादे थे उनके। सर ये वादा हुआ था बिल्कुल, हमने खुद सुना, फवाद चौधरी साहब ने नाम उन्होंने कहा था, लेकिन वो सारा पता नहीं कहाँ गया जी, वो भी गायब हो गया। कौन से जादू की नजर? बात है कि जब ये लोग हुकूमतों में आ जाते हैं तब सब कुछ भूल, बस हजरत अली का कौल है कि जब इक़्तिदार में हो और खुशी में हो तो कोई वादा मत करो। वाह वाह, वही नहीं करना चाहिए। मौला मुश्किल कुशा का ये कौल है कि खुशी में कोई वादा ना करो, क्योंकि उसके लाइफ नहीं होती, आप भूल जाते हैं। बिल्कुल। अच्छा सर, क्योंकि आपका ताल्लुक सैयद फैमिली से है तो वहाँ पे तो सर सुना जरा रिस्ट्रिक्शंस भी होती हैं कि भाई फिलहाल काम नहीं करना है वो, तो सर ये आपका इस फील्ड में आना कैसे हुआ? मेरे ताया थे आसिफ जा। अच्छा। सके ताया थे जिन्होंने शेख चिली बनाई, मान परावादा, सिकंदरा और वलैत पास, फरंगी चौधरी, बड़ी बड़ी उनकी फिल्में टॉप की अपने वक्त, हीरो डायरेक्टर राइटर गुलकार थे और बड़े अच्छे कॉमेडियन थे वो। अच्छा। उनको मैं देखा करता था जब उनके घर जाता था कि वो वहाँ पे मुनव्वर जरीफ बैठा है, रंगीला बैठा है, मदर शाह बैठे हैं, वो सारे वहाँ पे अकमल होते थे, उनको देखता था, मैं छू छू के देखता था कि यार कभी मैं भी एक्टर बन जाऊंगा। तो मैंने एक दिन जब इजहार किया, थोड़ा सा मैं जवान हुआ, कोई FA या BA में,
تو میں نے کہا کہ تایا جی میں بھی ایکٹنگ کرنا چاہتا ہوں. تو مجھے انہوں نے سنب کیا کہ یار تمہارا قد چھوٹا ہے, تمہارا نک موٹا ہے, تم تیز بولتے ہو, خوبصورت نہیں ہو, تو تم جو ہے ایکٹر نہیں بن سکتے. میں مایوس ہو گیا اور پھر میں نے اس کی سوچا بھی نہیں. جب اینک والا جن شروع ہوا, میں ٹی وی پہ چھوٹے چھوٹے رول کرتا تھا, وکیل کا کر لیا, انسپیکٹر کا کر لیا, سب انسپیکٹر کر لیا, اپنا شوق پورا کرتا تھا. پھر مجھے نہیں پتا تھا جیسے اینک والا جن جب شروع ہوا تو میں مسلسل ایوائڈ کرتا رہا. مجھے حفیظ طاہر صاحب, میں جاور یاد کا پلے کر کے باہر نکلا ہوں, حفیظ طاہر ڈرامے کے پروڈیوسر سے گیٹ پہ ملے, حسیب پاشا واٹ آر یو ڈوئنگ, میں کہ سر وہ جاور صاحب کا لانگ پلے. یار وہ میں اینک والا جن شروع کر رہا ہوں, اس میں ایک جادوگر ہے, 150 سال کا ہے, بڑا ہارر بھی ہے, کامیڈی بھی ہے, تو وہ کل تم آ جاؤ, تو فلانی فلم دیکھو, فلانی دیکھو. میں کہا اچھا سر میں آؤں گا. اب میں کہاں فلم میں جادو کی دیکھوں جا کے, سیریس لیا بالکل. میں نے کہا سر کل آ جاؤں گا. میں کل بھول گیا. ان کے پی اے کا فون آیا کہ پاشا صاحب آپ کا انتظار ہو رہا ہے. میں نے کہا وہ بڑے سینئر آدمی ہیں ہمارے جو حفیظ طاہر صاحب ہیں. میں نے کہا میں جا کے انکار کر دیتا ہوں. اب میں انکار کرنے کے لیے گیا 4 بجے. میں بالکل صاف ہے, میں نے بچوں کو, میں گھر سے ہیرو بننے چلا ہوں, اب میں بچوں کا ڈرامہ کروں گا. میں سر واقعی یہ پوچھنے والی تھی, کیونکہ اگر مجھے کوئی کہے کہ بھائی تم نے یہ جادوگر کا کریکٹر کرنا, تو بندہ کہے یار مجھے اس نے یہ ایسے سمجھا, میں قدرت مجھے لے کر جا رہی تھی, میں ایوائڈ کر رہا ہوں. اب یہ بتاؤ نا کہ میں نے کہا انکار کرتا ہوں. اب وہاں پہ بڑی ٹیبل پہ سارے اپنا اپنا اسکرپٹ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں, ریہرسل کر رہے ہیں, تو مجھے بھی دیا. میں نے کہا اس کے بعد جو ہے نا ٹیم جاتی ہے تو پھر میں انکار کرتا ہوں, ابھی سب کے سامنے انکار اچھا نہیں. مجھے اسکرپٹ دیا, وہاں بیٹھے بیٹھے پاشا یہ ہمون جادوگر کا رول پڑھو. تو پوری ٹیم بیٹھی ہوئی ہے, میں نے پڑھنا شروع کیا. جو میں نے پڑھا, چڑیل نہیں تو ڈین ہے, میری پیاری پین ہے, بل بتوڑی ناسا چوڑی, ادھی مٹھی ادھی کوڑی, آئی ایم سوری. وہ ایک دم ساری کاسٹ ہنس پڑی. تو حفیظ طاہر کہتے ہیں ویری گڈ, آئی وانٹ دس ٹائپ آف کریکٹر پاشا, مجھے یہی چاہیے. اب میں تھوڑا سا کنفیوز ہوں, اللہ میں پھنس گیا. اب میں نے کہا جی پھنس گیا, میں نے یہ رول کر دیا. میں نے کہا چلو ٹھیک ہے, ابھی 1-2 ایپیسوڈ کرتا ہوں, پھر بھاگ جاؤں گا. اچھا 2 دن کے بعد ریکارڈنگ تھی. میں میک اپ مین کے پاس جب زال دادا, میں نے کہا زال دادا حسیب پاشا کا چھپا دو یار, یہ مجھے جادوگر بنا رہے ہیں, دیکھو یار. یہ کہتا ہے آپ شاہ جی بیٹھ جائیں, بھول جائیں. اس نے میرا اتنا ہیوی گیٹ اپ کیا, ابھی دکھاتا ہوں تصویر میں, کہ دور دور تک حسیب پاشا نظر نہیں آ رہا تھا. اب وہ گیٹ اپ کرنے کے بعد جب میں اسٹوڈیو میں گیا ہوں, کیمرہ آن ہوا ہے, تو وہ واقعی 200 سال کا جادوگر لگا. اور جو میں نے منتر پڑھے ہیں, تو سارا جو ہمارا اسٹوڈیو تھا انہوں نے کلیپ کر دی. اس وقت کے جی ایم رفیق وڑائی صاحب اپنے کمرے میں اس میں مانیٹر پہ دیکھ رہے تھے, جو کچھ ہوتا نا اسٹوڈیو میں, تو اپنے کمرے میں دیکھتے ہیں. وہ دیکھ کے جب ڈرامہ ریکارڈنگ ختم ہوئی, تو آئی ہو از ڈوئنگ دس کریکٹر, اور انہوں نے کہا جی حسیب پاشا. مجھے سینے سے لگایا, یار یو آر ڈوئنگ ویری ویل, تم تو کبھی خواہ آنے والے وقت ہے. میں کہا سر میں تو ان کے پاؤں کی خاک بھی نہیں ہوں, کہاں کبھی خواہ کا. کہتے نہیں یار یو آر ڈوئنگ ویری ویل. کیمرے مین کو بلایا, ادھر آؤ یار تصویریں بناؤ اس کے ساتھ, یہ بڑا اچھا ایکٹر ہے. میں خوش, یہ کیا کمال کی ایسے بڑے لوگوں سے ملنا, سبحان اللہ. جی ایم پروفیشنل. اب میں انکار کیسے کروں, جی ایم پی ٹی وی مجھے کہہ رہے ہیں آ کے کہ یو آر ڈوئنگ ویری ویل. میں نے کہا چلو 2-3 قسطیں کر کے پھر بھاگتا ہوں. نیت پھر بھی وہی, پھر بھی یہ کہ میں نے یہ کرنا نہیں ہے. تیسری قسط جب میں نے ریکارڈ ہوئی ہے اور آن ایئر گئی ہے, تو ہمون جادوگر پکڑا ہی نہیں دیا آج تک. اس وقت سے آج تک جو ہے نا میرے منتر پرفارمنس, جب یہ ایوارڈ میں پرائڈ آف پرفارمنس کے لیے جانا تھا میرا نام, تو وہاں پہ 16 بندوں کی سیکریٹریٹ میں ٹیم بیٹھی ہوتی. ان میں سے کسی نے کہا جی وہ ہمون جادوگر کو آپ ایوارڈ دے رہے ہیں, زکوٹا بھی ہے, بل بتوڑی بھی ہے, فلانا ہے. انہوں نے کہا جی پروڈیوسر سے پوچھتے ہیں. انہوں نے مائک آن کیا موبائل کا, حفیظ طاہر سے ملایا کہ حفیظ طاہر صاحب یہ اس میں جو ہے سب سے زیادہ کام آپ کے ڈرامے میں کس میں کی ہے, کون ڈیزرو کرتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ حسیب پاشا ہمون جادوگر کی پرفارمنس اس پلے میں سب سے بڑھ کے تھی. انہوں نے آف کر دیا, تھینک یو, اور میرا نام وہاں سے پرائڈ آف پرفارمنس کے لیے چلا گیا. زبردست. مطلب ادھر سے تو آپ پوری طرح سے انہوں نے صحیح سے کام کیا اور حق بھی ادا ہوا, لیکن سر اب ادھر والے لوگوں کو بھی تو پتہ چلنا چاہیے نا. بس یہ ایک ٹریجڈی ہے کہ اگر یہاں کی گورنمنٹ بھی کہہ رہی ہے اور پھر آپ کے پروڈیوسر صاحب کہہ رہے ہیں, وہ بھی یہ پورے پاکستان کا ڈرامہ 42 ملکوں میں دکھایا جاتا رہا. یہ نہیں پنجابی ڈرامہ نہیں ہے, کوئی لوکل ڈرامہ نہیں تھا, یہ انٹرنیشنل ڈرامہ ہے. پورے ملک نے دیکھا, 42 ملکوں نے دیکھا. باہر جو بھی پاکستانی بیٹھے تھے انہوں نے مجھے اپریشیٹ کیا, وہاں سے فون آتے تھے, تحفے تحائف آتے تھے, یہاں سے آ کے ملتے تھے. کیا محبت ہے. ایک ڈرامے نے آپ کو ایک کریکٹر بچوں کے ڈرامے بنا دیا. ہاں بچوں کو, جو کوئی بھی نہیں. اچھا اس کو اور بھی کوئی نہیں کرنا چاہ رہا تھا. حفیظ طاہر نے نئے لڑکے رکھے, انہوں نے کہا یار میں اس منور سعید کو کہتا ہوں, وہ کہتے ہیں میں بچوں کا ڈرامہ کروں گا. مسعود اختر صاحب کا میں نے نہیں کرنا. فردوس جمال صاحب کہتے ہیں میں نے نہیں. اب پروڈیوسر مایوس ہوا ہے کہ بچوں کا ڈرامہ کرنے کو تیار نہیں ہے. اس نے کہا چلو یار نہیں رکھو ایکٹر سارے. انہوں نے نئے رکھے اور نئے لڑکوں نے اتنی محنت کی کہ پھر اس میں سکندر شاہین بھی آئے, اس میں جمیل بسمل بھی آئے, اس میں جمیل فخری بھی آئے, اس میں البیلا آئے,
जेबा शहनाज आई उसमें, राशिद महमूद उसमें आए, मैं क्या क्या नाम लूं, एक से बढ़कर एक जो बड़ा एक्टर था हमारा, वो तो ब्रांड बन गया ना, ब्रांड बन गया। वो उनके बच्चे कहते थे कि आप एक्टर काहे के हैं, आप टीवी में जाते हैं, ऐनक वाले जिन में दिखाएं। और फरोज जमाल आके कहते हैं कि यार मुझे जो प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस जिन ड्रामों में मिला है, मेरे बच्चों ने उन केस्टों के ऊपर सारा ऐनक वाले जिन भर दिए। और वो बड़े एक्टर को कहते थे कि ये आप बड़े एक्टर हैं तो ऐनक वाले जिन में आकर दिखाएं। और वो फेस टाइम कहते थे कि साड़ी मेगा, इरम हसन, या कितने बड़े नाम थे, हमारी एक एक एंट्री रख लो यार। मतलब ये हमारे बहुत बड़ा नाम है। हनी अलबेला के वालिद अलबेला साहब, उन्होंने यफू यफू यफाफा तायाबा का रोल किया। वो कहते हैं कि मैंने हफीज ताहिर इतना काम किया है, अब मैं जब गलियों में निकलता हूँ तो जब यफू यफू तायाबा की आवाज आती है तो मुझे लगता है कि यही नशा है, यही प्यार है, वो मैंने जक मारी है। वाह वाह वाह, जबरदस्त। अच्छा सर, आप बैरून मुल्क सफर करना हुआ? जी मैं, हाँ, दुबई, मस्कत, शारजा, यहाँ तक मैं किया हूँ। सर वहाँ पे भी लोग आपको आपके नाम के बजाय हाँ जी। और देखें हमारे जो है अपना ये हमारे डायरेक्ट हवालदार इरफान खुसर साहब, उनको आप डायरेक्ट हवालदार के नाम से याद करें। जॉन रैम्बो का असल नाम किसी को नहीं पता, वो आज तक उसमें फंसा हुआ है। सोना चांदी का आपको नाम नहीं पता, वो आज तक उसमें फंसे हुए हैं। आपको मोमो जो है शायद किसी को नहीं पता कि हिना दिल परजीर, उसका नाम उसको पता है। इस तरह सुहेल अहमद कहते हैं मुझे अजीजी को। ये जब एक पहचान आपको मिल जाती है, गुल्लू बादशाह हो गया, ये हो गया, ये कहते हैं गुल्लू, उसमें आप उसी करैक्टर में जिंदा रहना चाहते हैं। फनकार को जब एक ड्रामाई नाम मिल जाता है तो वो उसके लिए एक बड़ा एजाज होता है। और आई एम प्राउड ऑफ इट अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं हसीब पाशा को कोई नहीं जानता, हमून जादूगर को बच्चा बच्चा जानता है। बिल्कुल बच्चा बच्चा जानता है। अच्छा सर, जब ये वाला किया ऐनक वाला जिन का कैरेक्टर, उस वक्त आपको इस प्ले के क्या मतलब पे किया गया, या उससे पहले जो आप कर रहे थे छोटे मोटे रोल, तो पहला जो आपको मुआवजा मिला था वो याद है आपको कि कितना मिला था? अब मैं रो पड़ूंगा। ऊपर से आजकल की महंगाई के दौर में मैं ये अच्छा उस वक्त की शर्मिंदगी थी। आप अजीब बात है कि 700 रुपया हमें 91 में मिलता था और ये हाईएस्ट अमाउंट थी। बिल बतौड़ी का रोल इनको कहीं नहीं मिल रहा था, कोई करेक्टर करने को तैयार नहीं थी बिल बतौड़ी के लिए कि ये चुड़ैल का रोल है। मैंने फीस ताहिर से कहा, मैंने 5-6 किस्तें की, मैंने कहा मैं अकेला हूँ, नेगेटिव करेक्टर, यार वो चुड़ैल जो दीवार में आती उसको बाहर निकालो। कहता बनने के लिए कोई तैयार नहीं है। मैंने कहा वो एक खातून बैठी हुई है बिल बतौड़ी, ये बड़ी अल्लाह लोग है, तस्वीर पढ़ती रहती है, इसको तुम बुक वो टीवी पाकिस्तान टेलीविजन पे होती थी, छोटे छोटे रोल करती थी, वो भी मैं भी छोटे छोटे रोल, वो भी जकोटा प्रोडक्शन कर। उसके पास हफीज ताहिर ने कहा नुसरत एक रोल है चुड़ैल का, वो करोगी? तो उसका पहला सवाल जो आपने पूछा, हफीज साहब कितने पैसे मिलेंगे? उन्होंने कहा 500। मैं करूंगी। उसके बाद उसने जब रोल किया तो फिर उसने किसी को करीब नहीं आने दिया। वाकई सर, बहुत ही आज तक भी लोग मिसाल देना तो किसी को बिल बतौड़ी कहते हैं, बल्कि इस पे हम पे फतवा भी लग गया था कि तुम ज़बानें खराब कर रहे हो। बिल बतौड़ी आई है तो उसमें जो है लोगों ने कहा कि जी बच्चे छेड़ते थे अपनी माओ को, मतलब कई लोग मुझे मिलते हो तो हमारे लैंग्वेज खराब कर दी, आप लोगों ने ज़बान खराब कर दी, बच्चे माँ को बोल रहे हैं बिल बतौड़ी, अपनी बहनों को बोल रहे हैं बिल बतौड़ी। मैंने कहा भाई ये हमारा एक कल्चर है पंजाबी का, जो फीनी होती है या नक मोटा विंगा चिब्बा होता है उसे बिल बतौड़ी कहते हैं। जिस तरह सोना चांदी को कहते थे हामद रौना का, तो आपने ज़बान खराब कर दी। मतलब तनकीद करने वाले चंद एक हैं जिन्हें पसंद नहीं कोई चीज़ ऐसी आती। और सर ऐसा शोहरा आफाक ड्रामा, उसमें भी तनकीद से बड़े बड़ी खवातीन ने उसमें कहा कि हमें बिल बतौड़ी की बहन बना दो, पल्ले पकौड़ी बना दो, दिल लगोड़ी बना दो, हमें रोल दे दो। इतना हिट रोल देखने के बाद बड़ी बड़ी खूबसूरत लड़कियों ने फिर हमें ऑफर की कि हम ये बना दो। लेकिन हर ड्रामा जो है वो ऐनक वाला जिन और हर फिल्म मौला जट नहीं होती, हर लड़की बिल बतौड़ी और हर आदमी जो है वो हमून जादूगर है। ये वती ज़ुमन तशावता बिल ज़ुमन तशावत ज़ुल्मन तशा। बेशक हसीब पाशा साहब से बल्कि हमून जादूगर साहब से गुफ्तगू का सिलसिला जारी, मगर यहाँ पे वक्त है एक ब्रेक का। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं वीकेंड विद फायजा बुखारी। हमारे आज के मेहमान हैं हसीब पाशा साहब और हमसे ऐनक वाली जिन की जो बातें हो रही हैं और बस यादें हैं जो मैं भी आज रिकॉल कर रही हूँ। अच्छा सर, जब माशाल्लाह से आप लोगों ने स्टार्ट लिया इस ड्रामे का, आपने कहा कि क्योंकि जो फेमस नाम थे उस वक्त के वो उसमें आने को तैयार नहीं थे, ठीक है, और सब नए लोग थे जिनके साथ हफीज साहब ने स्टार्ट किया। तो सर फिर जब आप लोगों को माशाल्लाह इतनी ज़्यादा शोहरत मिल गई तो आप लोगों के आगे चल के लड़ाइयाँ भी होती थी या नहीं? कभी आप लोगों को ये लड़ाइयाँ होती हैं, लड़ाइयाँ कभी, मतलब उम्र यार था वो बड़ा हिट हुआ हमारा कैरेक्टर। वो जो करता था बच्चों को याद है, उम्र यार बड़ा अच्छा कैरेक्टर था।
اس کی کوئی مجبوریاں تھی, اس کا ایک اپنا شعبہ تھا ساؤنڈ کا, میوزک کا, تو وہ کہتا تھا مجھے جلدی جانے دو. اگر اس کو جلدی نہیں جانے دیا تو وہ چھوڑ کے چلا گیا کہ جناب میں نے آپ سے کہا تھا میرا سین پہلے کر لیں. دویر شیر ہوتی تھی لیکن اتنی سنگین لڑائیاں نہیں. وہ جہاں پر ہوتا ہے کبھی دیر سے کوئی ایکٹر آ گیا, کوئی دوسرا کریکٹر آ گیا, ریکارڈنگ پہلے ہو گئی, اتنی سیریس لڑائیاں کبھی کسی نہیں. بڑی فیملی ماحول تھا ہمارا. اچھا سر, اس وقت کی اگر ہم بات کریں تو اس وقت مکان بھی کچے تھے, لوگوں میں ایک احساس ہوتا تھا, سب ایک ساتھ بیٹھ کے دیکھتے تھے. اب اگر بات کریں بڑے بڑے گھر آ گئے, روشنی آ گئی, لوگوں کی زندگیاں ہی بدل گئی ہیں, اب احساس جو ہے وہ بالکل نہیں رہا. اس پہ کیا کہیں گے؟ نہیں, یہ تو وقت کے ساتھ ساتھ ہے جی. ہر آنے والا وقت جو ہے نا تبدیلیاں لے کے آ رہا ہے. ہمیں اپنا ماضی اچھا لگتا ہے اور ہمیں جو حال گزرے ہوتے ہیں ہم اس پہ بے شمار نقائص نکالتے ہیں کہ جی یہ اب دور نہیں ہے, مہنگائی ہے, جھوٹ ہے. کس دور میں نہیں, آج سے 100 سال پہلے بھی منافقت تھی, 100 سال پہلے بھی لوگ کو قتل کرتے تھے, 100 سال پہلے بھی عورتوں پہ جھگڑے ہوتے تھے. یہ ہر دور کی کہانی ہے. جہاں کہیں زیادہ ہے کہیں کم ہے, لیکن اس کو آپ ختم نہیں کر سکتے. فطرت انسان کی ہے, انسان اور شیطان یہ ساتھ ساتھ چلتے رہتے ہیں, چلتے رہتے ہیں اور چینج چاہتے ہیں. ہاں, ہمارے ڈرامے کا بھی موقف یہی تھا کہ نیگیٹو, یہ برائی اور اچھائی. ہمارا یہ تھا کہ زکوٹا اور بل بطوری جو ہیں, زکوٹا اور منصور جی یہ پازیٹیو, بل بطوری اور ہامون یہ نیگیٹیو کی پٹریاں ہیں کہ اچھائی اور برائی ساتھ ساتھ چلتے ہیں, لیکن آخری فتح سچائی ہی کی ہوتی ہے. واہ زبردست. لیکن سر آپ کا بے شک ادھر کیریکٹر نیگیٹو تھا لیکن آپ بہت پازیٹیو ہیں. ماشاءاللہ. پازیٹیو رہنے میں خرچہ کچھ نہیں آتا, نیگیٹیوٹی میں آپ کا وقت بہت خرچ ہوتا ہے, آپ کی انرجی خرچ ہوتی ہے, آپ ذلیل ہوتے ہیں. آپ پازیٹیو رہیں, لوگ بڑے سیانے ہیں. جو آپ کو دل سے پیار کرتا ہے اس کا بھی پتہ ہے, جو منافقت کرتا ہے اس کا بھی پتہ ہے, جو زبان سے کر رہا ہے. اس لیے آپ پازیٹیو ہو جائیں, وہ زیادہ بہتر ہے کہ دوسرے کو جو سمجھ رہے ہیں پتہ چلے کہ یہ بندہ منافق نہیں ہے. ٹھیک ہے, آپ اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کے بعد, حضرت علی کا قول ہے, اپنے آپ کو درست کرنے کے بعد یقین کر لو کہ آج دنیا میں بے ایمانی ختم ہو گئی. واہ واہ واہ. لیکن کاش سر لوگوں کو سمجھ آ جائے, ہم لوگوں کو سمجھ نہیں آ سکتی. آئے گی, جتنے لوگ سمجھ رہے ہیں ٹھیک ہے, اتنا بڑی دنیا ہے, ہر بندہ تو نہیں سمجھ سکتا نا جی, ہر ایک بندہ جا کے سمجھا بھی نہیں سکتا. اچھا سر, آج کل جو ڈراماز بن رہے ہیں وہ آپ دیکھتے ہیں؟ جی دیکھتا ہوں, بالکل. اکثریت نہیں, جب گھر میں ہوتا ہوں تو دیکھتا ہوں, جس کے بارے میں سن لیتا ہوں کہ یہ اچھا ڈرامہ ہے اس کو کوشش کرتا ہوں کہ دیکھ لوں. تو سر کیا رائے ہے آج کل کے ڈراماز کے بارے میں؟ کیونکہ کچھ ٹائم سے جو ڈراماز چل رہے ہیں وہ ہم یہی دیکھتے ہیں کہ یا تو ساس بہو کا جھگڑا ہے, یا طلاق ہے, یا ایکسٹرا میرٹل افیئرز ہیں. وہ جو پہلے ڈراماز میں ہوتا تھا کہ اچھا کوئی میسج کنوے کیا جاتا تھا, وہ والا کوئی بات ہمیں نظر نہیں آتی. دیکھیں یہ کیوں کر رہے ہیں لوگ. اگر ہم ڈراموں میں ولگیرٹی دکھا رہے ہیں, ڈانس دکھا رہے ہیں, زبان فکری دکھا رہے ہیں, تو کیوں دکھانے؟ پبلک پسند کرتی ہے. آپ یہ سارا بلیم پروڈیوسر یا ڈائریکٹر پہ دیں, وہ کمرشل ہے, وہ پیسہ کمانا چاہتے ہیں, اور پیسہ جب کماتے ہیں تو پھر وہ چیزیں دکھاتے ہیں. اب چونکہ آپ ہر گھر کا مسئلہ ہے, ساس کا, بہو کا, دیورانی کا, نند کا, یہ جو ہے وہ اب دکھا رہے ہیں, لیکن اس کا ایک ٹائم ہے. یہ زیادہ وقت نہیں رہتا کہ ہر دور آتا ہے کہ کبھی آپ نے پتا ہوگا کہ وہ خواجہ سراؤں کا ڈرامے ہٹ ہو گئے تھے, اس میں بنے منیر رضا نے وہ کر دیے, وہ قسط چلتے رہے. کبھی خواتین پہ ظلم کی داستانی ہے اس پہ چلتے رہے. پھر چودھریوں کی جو ہے وہ آپ کا وارث چل گیا, اور دوسرے ڈرامے جھوک سیاہ چل گئے, چودھریوں کے ظلم دکھاتے رہے. یہ وقت کے ساتھ ساتھ جو مسائل ہیں ہماری زندگی کے, دنیا کے, یہ اجاگر ہوتے رہتے ہیں. مطلب کب تک کریں گے آپ ان کو, کب تک دیکھیں گے؟ آخر آپ اس سے اکتائیں گے, کوئی نہ کوئی پروڈیوسر ڈائریکٹر اس کو چینج دے گا تو یقیناً ان میں بھی چینج آ جائے گی. کیونکہ سر پہلے والے کی بات کریں زمانے کی, تو وہ تو تب چلیں پی ٹی وی ایک ہی ہوتا تھا نا چینل. اب تو ہمارے پاس پرائیویٹ چینلز اتنے سارے ہیں انٹرٹینمنٹ کے, اور ان سبھی پہ تقریباً ڈراماز بن رہے ہیں, اور اتنے سارے ڈراموں میں ایک ہی طرح کی کہ جی یا تو وہ لڑکی بہت زیادہ امیر ہے, ایک تو یہ کہ وہ بہت دکھایا جاتا ہے, دوسرے بیچارے دیکھنے والوں پہ بھی کیا اثرات ہوتے ہیں اس کے, اور ساتھ ساتھ یہی کہ جی ساس بہو کا جھگڑا یا تو ایکسٹرا میرٹل. پھر آپ لوگ میسج کیا دے رہے ہیں اپنی عوام کو؟ دیکھیں آپ اس کو شروع میں آپ نے دیکھا نا, کوئی نہیں بولا, 2-3-4 ڈرامے دیکھیں. جس طرح اب آپ کہہ رہی ہیں فائزہ کہ یہ کب تک دکھائیں گے, یہ ہر بندہ یہی کہہ رہا ہے. جب یہ جو ہے نا نکارہ خدا سمجھو خلق خود کی, ہم کہتے ہیں کہ جو ہے نا, جب آپ ساتھ کہنا پڑ جاتے ہیں سارے کہ یار یہ غلط ہے, تو یہ بات وہاں تک پہنچ جاتی ہے. اب سارے یہ کہہ رہے ہیں, میں نے اکثر سنی ہے کہ یار یہ کیا ساس بہو کا جھگڑا چل رہا ہے, یہ بھابھیوں کا چل رہا ہے, تنگ آ گئے ہیں. تو اب یقیناً اس میں چینج آئے گی. آنے والے 2-4 سالوں میں آپ دیکھیں گے کہ ٹوٹل اس کا رخ چینج. اب کچھ ٹائم پہلے جیسے وہ پریزاد بنا, وہ ایک الگ قسم کا ڈرامہ تھا. تو سر ہر ایک, میں کہیں پر اگر میں نے اس کو دیکھنا نہیں سٹارٹ کیا تھا, کہیں پر جاتی تھی, ہر ایک سے اس کی تعریف سننے کے بعد دیکھا. ارطغرل آپ کا بڑا ہے, میرے پاس تم ہو نے ریکارڈ توڑ دیے. اسی طرح وہ آنچ تھا, جو یہ دھواں تھا, یہ بلبلے ہے, سارے دیکھیں نا کتنے ڈرامے لوگ دیکھ رہے ہیں, پاپولر ہے.
اچھا سر، آج کل کون سے ڈراماز میں آپ کام کر رہے ہیں؟ آج کل کوئی کام چل رہا ہے؟ ہاں جی بالکل، دیکھیں نا، میں نے جو پہلے بتایا کہ اب میں نے اتنا کام کیا ہے ہمون جادوگر کا کہ باہر نکلنا مشکل ہو گیا میرے ہاں، یہ لیکن تو ہے۔ پی ٹی وی نے ایک دفعہ پھر ہمت کی ہے اور ابھی نئی سیریل شروع ہو رہی ہے، تشریف لائیے۔ سجاد اچھا۔ بخاری اس کے رائٹر ڈائریکٹر ہیں اور احمد عبدالرحمان اس کے رائٹر ہیں۔ اس میں ایک ایسا کریکٹر مجھے انہوں نے دیا ہے، نئی گیسٹ ہاؤس کی طرح کی ایک سیریل ہے کہ وہاں پہ مجھے سی آئی ڈی انسپیکٹر کا رول دیا ہے۔ اس کے ابھی میں نے پچھلے ہفتے 6 ایپیسوڈ ریکارڈ کروائے ہیں۔ وہ ایک ڈیفرنٹ ہے۔ میری بھی کوشش تھی کہ حالانکہ نکلنا بڑا مشکل ہے، بہت مشکل ہے سر، بڑا میں تو مشکل ہوتا سمجھتی ہوں آپ نکل ہے، ہی نہیں لیکن میں نے سکتے۔ کوشش کی۔ اب میں نے یاور یاد صاحب کی سیل کی تھی دوری کیسی مجبوری، اس کے میں نے 52 ایپیسوڈ کیے۔ آپ یقین کریں کہ جب بھی میں اس وقت ڈرامہ کو ختم ہوئے تھوڑا ہی عرصہ ہوا تھا نا کالج، جب میں آتا تو سارے اوئے ہو مون جادوگر، کوئی نہیں کہتا تھا کہ یہ ماریا واسطی کا خامد ہے یا اس کا کلیگ ہے، یہ تو اوئے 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 ہمون جادوگر۔ تو انہوں نے کہا کہ یار جب ہمون جادوگر لوگوں کے ذہن میں بس گیا ہے، پھر میں نے بھی سوچا کہ اسی کو زندہ رکھو، اس میں زندہ رکھنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ لیکن اب پارٹ 3 ریٹرن آف نستور بھی شروع ہو چکا ہے۔ اس کے 20 ایپیسوڈ ہم نے ریکارڈ کر لیے ہیں۔ اس کے فیصل بخاری اس کے ڈائریکٹر ہیں اور طارق یہ آن ایئر چلا گیا تھا۔ اس کے 2 ایپیسوڈ ایک چینل نے خرید لیا تھا، لیکن ایک اور ٹی وی میں جس سے نستور جن کی پہلے بات چیت چل رہی تھی، انہوں نے اسی اپنے توہین سمجھا۔ انہوں نے کہا جی پہلے آپ نے، کیونکہ اس چینل جس نے خریدا تھا اس کی ریٹنگ 12ویں سے دوسرے نمبر پر آ گئی تھی جب اینک جن شروع ہوئے۔ ہمیں پتا ہے کہ سارے کہتے تھے اور راتی ڈرامہ دیکھا، راتی تھوڑا ڈرامہ بہت اچھا دیکھیں۔ پہلے ہمارے پاس صرف کروما تھا، وہ ایک جن غائب ہو گیا، ہوا میں چیزیں اڑ گئی۔ اب جدید ٹیکنالوجی ہے ہیری پوٹر کے سٹائل کی۔ اب ہم نے جو کیا کہ زمینیں پھٹ رہی ہیں، آسمان نیچے آ گئے ہیں، اس میں سے کیڑے نکل رہے ہیں، ہمون جادوگر نے ساری بلاؤں کو زندہ کر لی ہے۔ وہ تو ایسی خوفناک تھی کہ چیخیں نکلوا دے گی، اور وہ 2 ایپیسوڈ اس کے آنر گئے ہیں۔ تو ایک اور ٹی وی نے جس کے ساتھ پہلے بات چیت چل رہی تھی، اس نے سٹے لے لی ہے۔ اب وہ سٹے کراچی میں چل رہا ہے، اللہ کرے اس کا فیصلہ ہو جائے تو دوبارہ بچے ریٹرن آف نستور کے نام سے ایک ٹی وی کو دیکھیں گے۔ اس کے ہم نے 50 ایپیسوڈ لکھ لیے ہیں، 20 ریکارڈ کر لیے ہیں، انشاءاللہ وہی جو ہے نا دوبارہ بچے دیکھیں گے۔ سر یہ بھی مطلب جیسے پہلے والے ڈراماز بہت لمبے ٹائم کے لیے چلے، لانگسٹ پلے ان کو کہتے ہیں، یہ بھی ایسی ہوگا؟ یہ دیکھیں جی، یہ ربڑ کا ڈرامہ ہے۔ یہ اگر جس طرح سب سے شروع میں آپ نے جو بات کی تھی کہ جھگڑوں والی، ناراضگی والی، اگر پروڈیوسر مجھ سے ناراض ہے، اس نے مجھے طوطا بنا کے پنجرے میں ڈال دی ہے۔ اگر نستور جن نے کوئی گڑبڑ کی ہے، اس کو چڑیا بنا کے اس نے وہاں پتھر کا بنا کے رکھ دیا۔ تو اس کے پاس بڑا مارجن ہوتا ہے ڈرامے کا، جب ایکٹر نکلے کوئی نہ کوئی بہانہ ڈال کے پتھر کا بنا کے اس کو 5-6 ایپیسوڈ میں آؤٹ کر دیتے ہیں وہ سارا۔ تو یہ ربڑ کا ڈرامہ ہے، جہاں مرضی لے جائے۔ اگر وہ 300 350 ایک ساتھ ریکارڈ ہوئی ہیں تو یہ بھی اسی طرح کی ہے۔ اب بلبلے آپ دیکھ رہے ہیں نا، وہ بھی تو سینکڑوں میں ہو گیا، پی ٹی وی کے کئی پروگرام تھے۔ لیکن پروڈیوسر یا ڈائریکٹرز کو بھی تو دیکھنا چاہیے نا کہ کس کریکٹر کی کتنی ڈیمانڈ ہے۔ اگر لوگ آپ لوگوں کو پسند کرتے ہیں، لوگ آپ لوگوں کو دیکھنا چاہتے ہیں، تو ان کو وہ چیز دکھانی چاہیے، اپنی پرسنل گرج یا کوئی چیز نہیں ہونی چاہیے۔ کرتے ہیں، دیکھیں جو ہے نا آپ کہ جو اچھا نیا اگر کوئی ڈرامہ آ رہا ہے نا، تو وہ دیکھتے ہیں کہ اس ڈرامے کی پہلی 3-4 قسطیں ریکارڈ صرف کرتے ہیں۔ اس میں دیکھتے ہیں کہ کس کا کریکٹر ہٹ ہوگا آنے والے وقت میں، کون اچھا کر رہا ہے۔ پھر رائٹر اور ڈائریکٹر بیٹھ کے اس کے کریکٹر کو آگے بڑھا دیتے ہیں۔ وہ فیصلہ کرتے ہیں، کم از کم 3 قسطیں تو وہ ریکارڈ کر کے دیکھتے ہیں۔ پھر جو کریکٹر پسند ہوتا ہے اس کو پھر وہ بڑھا دیتے ہیں، اس میں اضافہ کرتے رہتے ہیں۔ تو پھر آنر جانے کے بعد فیڈ بیک جو عوام کا آتا ہے اس کے بعد مطلب کچھ لوگ بہت ایڈوانس کر لیتے ہیں، لیکن وہ نہیں۔ سمجھدار جو ڈائریکٹر رائٹر ہے نا، وہ پہلے 2-3 قسطیں ریکارڈ کر کے پبلک رسپانس دیکھتے ہیں اور پرفارمنس جو ایکٹروں کی وہ دیکھتے ہیں۔ سر یہ بات عطاء الحق قاسمی صاحب سے بھی میں نے سنی ہے کہ انہوں نے کہا کہ جب وہ ڈرامہ لکھتے تھے وہ یہی دیکھتے تھے کہ کون سا کریکٹر ہٹ جا رہا ہے، عوام میں جو مقبول ہوتا ہے اس کا بڑھا دیتے تھے، جو آپ نے بات کی۔ لیکن سر آپ نہیں سمجھتے اب کا جو دور ہے سر وہ فیورٹزم پہ ہے کہ جو جس کا فیورٹ ہے وہ اس کا کریکٹر زیادہ رکھے گا، اور پہلے سے ڈراماز میں ڈیسائیڈڈ ہوتا ہے کہ چاہے وہ ہیرو کا، ہیروئن کا ہو یا ایکسٹرا۔ ڈس لائکنگ تو آپ کی ہے کہ اگر پروڈیوسر ڈائریکٹر میرا یار ہے، دوست ہے، تو مجھے رکھے گا وہ، میں اچھا کر رہا ہوں یا برا کر رہا ہوں، اب تو اٹس اپ ٹو می نا کہ میں اس کریکٹر کو کیسے بناتا ہوں، کیونکہ اللہ تعالیٰ عزت اور شہرت دے دیتا ہے، اس کو قائم رکھنا پہلے سے زیادہ مشکل ہے۔ ایک وہ ذرا سی بات پہ برسوں کے جارانے گئے، ہمیں بہت مشکل ہے اپنے آپ کو رکھنا۔ ہمیں ابھی تک ایکٹنگ نہیں آئی، ہم ابھی تک یہ جو نئی سیل کی ہے
कितनी दफ़ा मैंने उसके घर रिहर्सल की। अब तो रिहर्सल भी कोई नहीं करते ड्रामों में। पहले तो हम 1 2 3 दिन रिहर्सल करते थे, एक दिन आउटडोर होती थी, एक दिन इनडोर होती थी, वहाँ पे हम बैठते थे सारे करेक्टर सब मिल के बनाते थे। अब तो कुछ भी नहीं, आपको पता नहीं है कि मेरा कैरेक्टर क्या है, आपका क्या है, आप आते हैं अपने राइट रोल सीन बोला, आप चले गए। आप मुझसे पार्ट 1 की सारी एपिसोड 200 एपिसोड का मुझसे पूछ लें कि उसमें क्या हुआ था। हमीद साहब से जब हफीज टाइम में कहते थे कि नेक्स्ट स्क्रिप्ट लेकर आओ, मेरी ड्यूटी होती थी, मैं हमीद साहब के घर समनाबाद जाता था, वो स्क्रिप्ट उठाते थे, मुझसे पूछते थे पिछली किस्त में क्या हुआ भाई, मैं बताता था सर ये हुआ, कौन सा कैरेक्टर हिट जा रहा है, पर उस हिसाब से मुझे पॉइंट्स लिख कर देते कि ये हफीज ताहिर को दे दो। तो मुझे वो सारी किस्तें याद थी जो थी। हाँ, पार्ट 2 में मुझे कुछ पता नहीं, फिर मैं वो खलीफा हो गया था, फिर मुझे अपना एक मेरा ग्राफ बन गया था। मैंने पता था कि स्टेज पर गया हूँ, पार्ट 2 में स्क्रिप्ट पकड़ा है, उसमें देखा आधा काम तो मेरा मंत्रों का था ना, गुम गुम गुमा चुम चुम चुमा कचुकमा मंत्र पड़ा, वो आ गया, वो करके आधे मंत्र और आधा स्क्रिप्ट में देके यूं करके मैं करता। हलवा था मेरे लिए, पहले मैंने बहुत मेहनत की, इसीलिए पार्ट 1 बहुत हिट है। पार्ट 1 जो है उसका ग्राफ थोड़ा गिरा हुआ है। तो सर उन लोगों को चाहिए था ना आपको दोबारा वही वाला कैरेक्टर ही देते हैं। नहीं, मुझे कैरेक्टर वही दिए। अच्छा, कैरेक्टर मेरा हमू नहीं था। लेकिन वो खलीफा जो आपने कहा कि आप उसमें बन गए, खलीफा से मुराद ये कि वसी खलीफे हो गए, पंजाबी वाला खलीफा के असली क्या ठीक है, जरा मर्जी रोल, हाँ वो वाला खलीफा नजीर वाला नहीं, खलीफा कहते हैं वो बन गए, इसी हो गए जी बस। अब मैंने कम आ गया, ठीक है, देखिए आप समझ आ गई मुझे, मैंने कम आ गई, लो जी स्क्रिप्ट दियो जी। मुझे याद है कि जब पहला ड्रामा खत्म हुआ था ऐनक वाला जीन और दूसरा शुरू हुआ, उसमें काफी नई कास्ट थी, हम 4-5 थे, तो जीएम साहब हमें कह रहे थे, हम बिल्कुल नए थे पार्ट 1 में, तो मुझे खुशी हुई, वो फिक्रा उनका तारीखी था कि देखो इन सीनियर लोगों से सबक हासिल करो, इन्होंने पार्ट 1 कितना हिट किया, तुम लोग नए हो और तुमने इतनी मेहनत करनी। तो मैं हैरान था कि यार सिर्फ एक एपिसोड इसमें हमारे में हमें मिल गया, खिताब मिल गया कि ये सीनियर लोग हैं। जब नए लोगों को ने हमारा सीनियर तारुफ कराया तो यकीन करें मुझे आज भी वो फिक्रा याद है रफीक कुरैशी साहब का। बिल्कुल वो बनते, वो क्रेडिट है आप लोगों को मिलना चाहिए था। अच्छा सर, आजकल के जो मुल्की हालात हैं इनको कैसे देख रहे हैं, क्या लग रहा है? बुराई की तरफ जा रहे हैं, बुराई से मुराद ये है कि अच्छा होता देख रहे हैं। अल्लाह करे जी, उम्मीद पे जहान कायम है, यकीनन कोई ना कोई दरवेश ऐसा आएगा, कोई ना कोई मुहिब्बे वतन आएगा जो आवाम से प्यार करेगा, मुल्क से प्यार करेगा, और इंशाअल्लाह हमें तो उम्मीद है कि होगा। हालात तो बद से बदतर होते जा रहे हैं। छोटे से छोटा जो मुल्क होता है उसका सरबराह अपने मुल्क के साथ और अपनी कौम के साथ मुखलिस होता है। हमें आज तक ये शक है कि शायद हमें मुखलिस कोई नहीं मिला। जब हमें ये यकीन हो जाएगा, जब हम कि आप मेरे हैं मैं आपका हूँ, तो फिर हम बंदा, जब पता ही नहीं कि इन्हें साल बाद आउट हो जाना है, इसने कब हमें छोड़ जाना है, कब इसका तख्ता उलट देना है, तो वो क्या काम करेगा। एक स्टेबिलिटी तो आपकी हो ना, आपके एक कि आपने ये काम करना है, पता हो काम, पता ही कोई नहीं है यहाँ पे कि कब किसको उड़ा के रख दे गैर मुस्तकिल। तो सर अभी तक आपने काफ़ी हुकूमतों का आना जाना देखा है, और आपने जैसे कहा कि कोई ऐसा हुक्मरान हो जो कि आवाम के साथ मुखलिस हो, तो सर अभी तक आपको कोई लगता है ऐसा लीडर पाकिस्तान में है जो आवाम के साथ मुखलिस है? उस हद तक नहीं है जिस हद तक होना चाहिए। सर इस वक्त जितने भी करंट प्लॉट है उसमें से कौन आपको बेहतर लगता है? आईएमएफ कहते हैं, आईएमएफ से कर्जा कब नहीं लिया, जब से पाकिस्तान बना है उस वक्त से लेके आज तक कर्जा ले रहे। अब आईएमएफ को इतना हवा क्यों बना दिया गया? और इसमें जो सबसे पहले जो भी आता है, मेरी तो एक ये रिक्वेस्ट है, जो भी सुन रहे हैं आला हुकाम, कि प्लीज आला अदलिया इस फिक्रे पे पाबंदी लगा दे कि ये सारा किया जरा पिछली हुकूमत का है। बिल्कुल सर, तंग ये फिक्रा तो सुन के तंग आ गई हूं। इस फिक्रे को बैन कर दिया जाए कि कोई भी आने वाला लीडर ये ना कहे कि पिछली हुकूमत हमें मिली है, पिछली हुकूमत खजाना खा, हम थक गए हैं। ये अगर तुम्हें पता है कि पिछली हुकूमत ने किया है तो क्यों इक़्तिदार ले रहे हो? मत लो इक़्तिदार, तो छोड़ दो। तुम इक़्तिदार के लिए मरते भी जा रहे हो, पिछली हुकूमतों भी लगा रहे हो। अभी भी हो गए, तुम्हें 10 महीने हो गए, तुम कहते हो 3.5 साल में बड़ा गर्क हो गया, 3.5 साल वाले कहते हैं पिछले 3 साल में बड़ा गर्क इन्होंने पिछली हुकूमत ने। खुदा के लिए इस फिक्रे पे पाबंदी लगाई जाए, कोई लीडर, कोई वजीर आला, कोई वजीर आजम ये ना कहे कि ये पिछली हुकूमत का किया दर है। आप आज से शुरू करो, पिछले को भूल जाओ और आज से इस मुल्क को मुस्तहकम करो, आवाम को खुशहाल करो, इस मुल्क को मजबूत बनाओ, मैशियत को ठीक करो। सर वैसे कोई तजवीज़ है आपके माइंड में जो अगर आप हुकूमत को देना चाहें, हालात फौरी तौर पे किस तरह से बेहतर हो? ये जो हमारी छोटी बड़ी सनतें हैं उनको प्रमोट करें, ज़राअत जो हमारा मुल्क है उसको प्रमोट करें, बाहर से गंदम ना मंगवाएं, बाहर से चावल ना मंगाएं, हमारे पास बहुत कुछ है। खुदा के लिए ये सारा कुछ संजीदगी के साथ आप काम करें, संतों को फ़रोग दें। हम हर चीज़ बाहर से मंगवाते हैं, नाम यहाँ पर है कि गाड़ियाँ जनाब बन रही हैं, उनके इंजन वहाँ से आ रहे हैं।
ان کا مطلب آدھا سامان تو ہم باہر سے منگوا رہے ہیں. اگر ہر چیز آپ یہاں پر تیار کریں جس طرح ہمارا ہمسایہ ملک کرتا ہے تو کوئی ایسی وجہ نہیں ہے کہ آپ رواج دیں. جو تھوڑی سی مستحکم ہوتی ہے, اسٹیبلش ہوتی ہے, اس کو آپ اتنا ٹیکس لگا دیتے ہیں کہ وہ پھر بنگلہ دیش میں جاتا ہے یا انڈیا میں جاتا ہے یا ملک چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی مشکل نہیں ہے اس ملک کو بہتر بنانے کے لیے. اس کے لیے ہماری نیت ٹھیک ہونی چاہیے اور محب وطن ہونا ضروری ہے. بالکل سر, بہت زبردست میسج. لیکن سر کیونکہ آپ ہمون جادوگر اور اتنے پیارے پیارے منتر جو آپ نے سنائی, تو کیا کوئی ایسا منتر ہے جو آپ ان لوگوں پہ, ہمارے حکمرانوں پہ پڑھ کے پھونکے اور وہ بالکل صحیح ہو جائے؟ اگر یہ میرا منتر ان پہ کامیاب ہو جاتا, لیکن شکر ہے کہ اب منتروں والے آگے ہیں. اللہ کرے چلو کسی مرد کا منتر نہیں تو کسی خاتون کا منتر ہی چل جائے. میرا خیال ہے کہ اور بھی 2 4 5 خواتین کو یہ علم سیکھنا چاہیے کہ اللہ کرے یہ ٹھیک ہو جائے. لیکن بڑا بڑا یہاں پہ جن بیٹھا ہوا ہے. اچھا, اینک والے جن کا مین موقع بھی یہی تھا, مجھے کام بتاؤ میں کیا کروں, میں کس کو کھاؤں. کسی کی سمجھ میں یہ بات نہیں آئی. فائزہ جی ہوا کیا ہے کہ مجھے زکوٹا جن کہتا ہے پاشا صاحب مجھے کوئی منتر بتائیں. میں نے کہا کوئی منتر نہیں, تیری میرے مل جائیں گے. ایک وہاں پہ لکھا ہوا تھا کام کام کام, کیلنڈر کے اوپر قائد اعظم کا فرمان, کام کام. میں نے کہا زکوٹا بات ہو گئی, مجھے کام بتاؤ میں کیا کروں, میں کس کو کھاؤں. کہتے شاہ جی یہ کیا. میں کیا, پاکستان میں ہر بندہ پاکستان کو کھا رہا ہے, کھوکھلے جو ہیں کھوکھلی کر دی ہیں جڑیں. اب کو کاب سے جن اور جادوگر بھی آ گئے ہیں کہ اگر پاکستان میں کچھ بچا ہے تو آؤ ہم بھی کھانے چلیں. میں نے کہا اگر یہ فکرہ کسی کی سمجھ میں آ گیا تو کینچی پھر جائے گی. لیکن ایسے ایسے لوگ بیٹھے ہیں کسی کو نہیں پتا چلا. اور آج بھی زکوٹا کا فکرہ, مجھے کام بتاؤ میں کیا کروں, میں کس کو کھاؤں, کہ سارے لوگ ملک کو کھا رہے ہیں لیکن اسلام اور کلمے کے نام پہ بننے والا میرا پیارا ملک پاکستان آج بھی زندہ ہے, زندہ رہے گا انشاءاللہ. سر آخر میں جاتے جاتے نا ذرا آپ ایک دفعہ سے منتر ہمارے ویورز کو آپ کو غائب کرنے والا منتر پڑھ دوں. سر ہاں, میرا غائب ہونے کا ٹائم ہو گیا. آپ کو غائب نہیں کرنا, آپ تو پروگرام کی جان ہے. اگر آپ بھی غائب ہو گئے تو پروگرام کون کرے گا. اس میں میرے 2 3 منتر جو تھے بہت زیادہ ہٹ تھے. ایک تو وہ جو الو ہیلو لگا لیتا تھا میں, الو ہیلو 80 420 80 911 تسی 420 تسی 911. میرا نام ہامون جادوگر ہے, کوئی پتھروں جادوگر نہیں ہے. اور بل بطوڑی سے بات کراؤ. پھوپھا جی بل بطوڑی سے بات, یہ کون بھدی آواز میں بول رہا ہے, آپ ہے. او سوری میں سمجھا زکوٹا بول رہا ہے, سوری. او تیرا ستیہ ناچیل گزر کی لائن نہیں کٹ گئی. پھر تھا چڑیل کو بلانے والا, بل بتا گم گم گما چھم چھم چھما کچھ کما چل چل چکری بن بن بکری, بل پتوڑی نسا چوڑی کھالے کچوری, میں ہوں چندہ تو ہے چکوری, آجا کون. ارے میں نے کہا تھا نا چڑیل نہیں تو ڈینڈ ہے, میری پیاری پین ہے, شونیاں شادیاں پالیاں. امیزنگ امیزنگ سر, بہت شکریہ آپ کے وقت کا بھی, آپ سب دیکھنے والوں کا شکریہ. امید کرتی ہوں, بلکہ مجھے پورا یقین ہے آج کا پروگرام آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا. مجھے دیجیے اجازت اگلے پروگرام تک کے لیے, تب تک اپنے پیاروں کا خیال رکھیں. اللہ حافظ. اللہ حافظ.